अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिकुल्लिम विजहतुन हुवा मुवल्लीहा फस्तबिकुल खैरात। अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहे हैं वलिकुल्लिन, और हर एक के लिए, वलिकुल्लिन और हर एक के लिए, विजहतुन एक सिमत है, एक किबला है, हुआ वो, मुवल्लीहा उसकी तरफ फिरने वाला है, अपने चेहरे को उसकी तरफ फेरने वाला है। फस्तबिकुल खैरात, तो भलाई के कामों में एक दूसरे से आगे बढ़ो। फस्तबिकु आगे बढ़ो, सबकत ले जाओ, अल खैरात भलाई के कामों में, नेकी के कामों में, अच्छाई के कामों में। अईना मा तकूनु, जहां भी तुम होगे, याति बिकुमुल्लाहु जमीआ, अल्लाह ताला तुम सबको ले आएगा। जहां भी तुम होगे अल्लाह ताला तुम सबको ले आएगा, इकट्ठा कर लेगा, जमा कर लेगा, मैदान माशर में इकट्ठा कर लेगा। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। इस आयत में अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि तुम इस बात के पीछे ना पड़ो कि किबला किस तरफ है, इस तरफ होना चाहिए, उस तरफ होना चाहिए, ये पहले ये था बाद में वो क्यों हो गया। तो इस तरह की बहस मुबासे में नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि फस्तबिकुल खैरात, नेकी के कामों में एक दूसरे से सबकर ले जाओ, आगे बढ़ो, नेकी करो, बस जो हुक्म हो रहा है उस हुक्म की तामील करो। अईनमा तकूनु, जहां भी तुम होगे अल्लाह ताला तुम सबको ले आएगा, और फिर वहां अल्लाह ताला सबका हिसाब करेगा। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। आगे फरमाया वमिन हैसु खरजत फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, जहां से भी आप निकले, फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, तो मस्जिद हराम की तरफ फवल्ली फेर लें, वजह का अपने चेहरे को, वजह चेहरा, वजह का अपने चेहरे को मस्जिद हराम की तरफ। तो खराज यखरुजु का मतलब होता है निकलना, अखरज युखरिजु का मतलब होता है निकालना। जैसे युखरिजुल हय्या मिनल मय्यत, वो निकालता है, युखरिजुल हय्या मिनल मय्यत, वो जिंदा को मुर्दा से निकालता है और मुर्दा को जिंदा से निकालता है। अब निकालना होता है युखरिजु, और खुद निकलना होता है खरज यखरुजु। खरज तो मैं निकला, मिनल मस्जिद, मस्जिद से निकला, इलल बैत घर की तरफ। तो इस तरह खरज यखरुजु निकलना। व इन्नहु लल हक्कु मिन रब्बिका, और बेशक अलबत्ता ये हक है तेरे रब की तरफ से, बेशक वो हक है तेरे रब की तरफ से। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और नहीं अल्लाह ताला गाफिल जो तुम अमल करते हैं, जो तुम अमल करते हो, जो तुम अमल करते हो अल्लाह ताला उससे गाफिल नहीं, और ये सब अल्लाह ताला की तरफ से बरहक है। वमिन हैसु खरजता, और जहां से आप निकले, फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, अपने चेहरे को मस्जिद हराम की तरफ फेर लें। वहैसु मा कुंतुम, और जहां भी तुम हो, फवल्लू, बस तुम फेर लो, वजूहकुम अपने चेहरों को, शत्रौ उसकी तरफ, ले अल्ला यकून लिन्नासि अलैकुम हुज्जतुन, ले अल्लाह ताकि ना हो, ले अल्लाह ताकि ना हो, लिन्नासी लोगों के लिए, अलैकुम तुम पर, हुज्जा कोई दलील, कोई हुज्जत, हुज्जत कहते हैं दलील को, इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम, मगर वो लोग जिन्होंने जुल्म किया उनमें से, ज़लमू जो जालिम हुए, जालिमों पर ये हुज्जत होगी, लेकिन ना हो ये ले अल्लाह यकुना, ताकि ना हो लिन्नासी लोगों के लिए, अलैकुम तुम पर, हुज्जतुन कोई दलील, कोई किसी किस्म की दलील नहीं होनी चाहिए लोगों पर। तो तुमने अपना चेहरा वो मस्जिद हराम की तरफ फेर लेना है, इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम, मगर वो लोग जो जिन्होंने जुल्म किया उनमें से। फला तखशौहुम, उनसे नहीं तुमने डरना, वख्शौनी, और मुझसे डरना है, वाली उतिम्म नेमती, ताकि मैं मुकम्मल करूं नेमती, अपनी नेमत को, अलैकुम तुम पर अपनी नेमत को मुकम्मल कर दूं। वलअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पा जाओ, वलअल्लकुम, ताकि तुम तहतदून हिदायत पा जाओ। इसमें अल्लाह ताला ने इस अमर का ऐलान किया। पहले तो बात यह समझने वाली है कि तहवील किबला को बार बार यहाँ दोहराया गया है, यहाँ तक देखें बार बार 3-4 दफा दोहराया गया है किबले को। एक दफा भी अल्लाह ताला कह सकते थे कि किबला चेंज हो गया, ठीक है जी आपने उसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़नी, बल्कि अल्लाह ताला ने बार बार इसको दोहराया है। तो तहवील किबला को बार बार दोहराने की कुछ हिकमतें हैं, हम यहाँ 3 हिकमतें जिक्र करेंगे। पहले हिकमत ये है कि तहवील किबला को बार बार दोहराने की पहली हिकमत ये है कि अहले किताब ये ना कह सकें कि पहले किताबों में आखिरी नबी का किबला वो बैतुल्लाह है, इन्होंने बैतुल मक़दस क्यों बनाया। और कुफार अरब, अरब के कुफार जो हैं, वो ये ना कह सकें कि मिल्लत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किबला तो बैतुल्लाह है, और ये इसको क्यों नहीं इख्तियार करते। यानी कि अहले किताब भी ये बातें ना करें, और अरब के कुफार भी ये बातें ना करें कि बैतुल्लाह तो मिल्लत इब्राहीम का किबला तो बैतुल्लाह है, या अहले किताब ये बात ना कहें कि पहली किताबों के अंदर तो आखिरी नबी का किबला जो बैतुल्लाह बताया गया, तो ये बैतुल मक़दस की तरफ क्यों मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। और दूसरी हिकमत यह है कि जिस तरह इस आखिरी उम्मत के अहकाम क़यामत तक मुकम्मल और गैर मनसूख, यानी मुकम्मल करके
اور غیر منسوخ کر کے تم پر اپنی نعمت تمام کی، قبلہ کے بارے میں بھی یہ نعمت تمام ہوئی، ٹھیک ہے، قبلہ کے بارے میں بھی یہ نعمت اللہ تعالیٰ نے مکمل کر دی ہے۔ جس طرح آخری امت کے احکام قیامت تک کے لیے ہیں، ٹھیک ہے جی، اس میں کوئی منسوخ نہیں، غیر منسوخ ہیں اور مکمل ہو گئے ہیں، آخری امت کے لیے احکامات قیامت تک مکمل ہو گئے اور غیر منسوخ۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قبلے کے بارے میں بھی اپنی نعمت کو تمام کر دیا ہے کہ بیت اللہ کو قبلہ بنا کر اس نعمت کو بھی مکمل کر دیا ہے، دوسری حکمت۔ اور تیسری حکمت یہ ہے کہ قبلہ میں بھی راہ حق کی ہدایت ہے، ٹھیک ہے، قبلہ میں بھی راہ حق کی ہدایت ہے۔ اب شروع آیات سے یہاں تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کعبہ کی طرف منہ کرنے کا حکم 3 مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم، اور مسلمانوں کو یہ حکم 2 مرتبہ ہے، اور اس کے حق ہونے کا ذکر بھی 3 مرتبہ ہے، اور ہر جگہ اس کی طرف رخ کرنے کا حکم بھی 3 مرتبہ ہے۔ تیسری حکمت بھی آپ کو پتہ چل گئی ہے کہ یہ کعبہ کی تیسری حکمت یہ ہے کہ قبلہ میں راہ حق کی ہدایت ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو مانتا ہے، کون راہ حق پر چلتا ہے۔ اب یہاں تک شروع سے لے کر یہاں تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کعبے کی طرف منہ کرنے کا حکم بھی 3 دفعہ ہے، مسلمانوں کو 2 دفعہ حکم ہے، اور اس کے حق ہونے کا ذکر بھی 3 دفعہ ہے، اور ہر جگہ جہاں بھی تم نکلو، اللہ تعالیٰ فرما رہے جہاں بھی ہو، جہاں سے بھی نکلو تو اس کی طرف اپنا رخ پھیر لو، اپنا منہ پھیر لو۔ یہ حکم بھی کتنی دفعہ ہے؟ 3 دفعہ آیا ہے۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کما ارسلنا فیکم، جیسے ہم نے بھیجا فیکم تم میں رسول منکم تم میں سے، یتلو علیکم آیاتنا، وہ تم پر ہماری آیات تلاوت کرتا ہے، یتلو وہ تلاوت کرتا ہے، علیکم تم پر آیاتنا ہماری آیات، وَيُزَكِّيكُمْ اور تمہارا تزکیہ کرتا ہے، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور سکھلاتا ہے تم کو کتاب، والحکمہ اور حکمت، وَيُعَلِّمُكُمْ اور تمہیں سکھلاتا ہے مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ جو تم نہیں جانتے، جو تم نہیں جانتے وہ بھی تمہیں سکھاتا ہے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف بیان ہوئے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات بیان ہوئی ہیں کہ ہم نے بھیجا تم میں ایسا رسول، کیسا رسول بھیجا؟ تو جو پہلی بات یہ ہے کہ تم پر ہماری آیات تلاوت کرتا ہے، دوسری بات وہ تزکیہ کرتا ہے، تیسری بات وہ کتاب کو سکھاتا ہے، چوتھی بات حکمت کو سکھاتا ہے، اور پانچویں بات وہ چیزیں تمہیں سکھاتا ہے جن کا تمہیں علم نہیں ہے۔ یہ 5 حکمتیں، 5 اوصاف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی ایک آیت کے اندر بیان ہوئے ہیں۔ تو اس میں کتاب اور حکمت سے مراد کتاب و سنت ہے، کتاب سے مراد قرآن مجید ہے، اور حکمت سے مراد سنت ہے، حدیث ہے۔ ما لم تکونوا تعلمون سے مراد وہ مسائل ہیں جو انسان اپنی عقل سے معلوم نہیں کر سکتا، وہ مسائل جو انسان اپنی عقل سے معلوم نہیں کر سکتا، مثلا تخلیق کی ابتدا، حشر و نشر، نبوت، ملائکہ، جو ہمیں علم نہیں ہے، جو اپنی عقل سے بھی بندے کی سوچ اور جو فکر سے بالا تر ہے، وہ چیزیں ہمیں سکھاتا ہے۔ وَيُعَلِّمُكُمْ اور وہ سکھاتا ہے تم کو، علم یعلم فعل مضارع ہے، وہ سکھاتا ہے، اسی سے معلم سکھلانے والا، استاد، معلم اسم فاعل ہے، اسی سے ہے۔ وَيُعَلِّمُ سکھاتا ہے تم کو ما لم تکونوا تعلمون جو تم نہیں جانتے۔ یزکی تزکیہ ہوتا ہے، یعلم 2 دفعہ اسی آیت میں آیا ہے، سکھلانا۔ کتاب اردو عربی میں سیم ہے، حکمت اردو عربی میں سیم ہے، اور یہاں حکمت سے مراد سنت ہے، حدیث ہے۔ رسول اردو عربی میں سیم ہے۔ ارسلنا فعل ماضی ہے، ارسلنا ہم نے بھیجا، فعل ماضی، ماضی کا اس میں ترجمہ ہے، ارسل یرسل۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ۔ فَاذْكُرُونِي تم میرا ذکر کرو، اذکرکم میں تمہارا ذکر کروں گا، فَاذْكُرُوا تم ذکر کرو، نی میرا، اذکروا فعل امر ہے، تم یاد کرو مجھے، میں تمہیں یاد کروں گا، میں تمہارا ذکر کروں گا۔ ذکر یذکروا سے اذکرکم، واشکروا لی اور تم میرا شکر کرو، یہ بھی امر ہے، ولا تکفرون اور میرا کفر نہ کرو، میری ناشکری نہ کرو۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو، یہ ساری یعنی پیچھے ذکر کر کے اپنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ذکر کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف صفات بیان کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم میرا ذکر کرو، میرا شکر کرو، کسی اور کا ذکر یا کسی اور کا شکر نہ کرو، میں نے تمہیں یہ نعمتیں دی ہیں ساری کی ساری، اور میرے ساتھ کفر نہ کرو۔ آگے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو، یا ایھا الذین اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، یعنی اے ایمان والو، استعینوا آمنوا استعینوا یعنی استعینوا، استعان یستعین سے ہے
उसी से हम कहते हैं नस्तईन, हम मदद मांगते हैं, हम मदद तलब करते हैं। नस्तईन फेल मुजारे है, हम मदद मांगते हैं या मांगेंगे, यानी हाल और इस्तिकबाल का तर्जुमा होता है फेल मुजारे में। और यहाँ फेल अमर है, इस्ताइनु, तुम मदद तलब करो, किस चीज़ का, बिस्सब्र, सब्र के साथ, वस्सलात, और नमाज के साथ, सब्र और नमाज के साथ तुम अल्लाह ताला की मदद हासिल करो। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ हैं। अब इंसान की दो ही हालतें हैं, ये बात याद रखें, इंसान की दो ही हालतें हैं, आराम और राहत। आराम होती है, राहत होती है, या तकलीफ और परेशानी। तकलीफ होती है या परेशानी होती है, या आराम और राहत होता है। तो अब नेमत में जिक्र और शुक्र इलाही की तलकीन है, और तकलीफ में सब्र और अल्लाह ताला से मदद की ताकीद की गई है। सब्र की दो किस्में हैं, ये याद रखें, नोट कीजिए। सब्र की दो किस्में हैं, हराम करदा चीजों और नाफरमानी को छोड़ना, हराम करदा चीजों और नाफरमानी को छोड़ना, और लज्जतों के कुर्बान करने और आर्जी फायदों के नुकसान पर सब्र। लज्जतों को कुर्बान करने और आर्जी फायदों के नुकसान पर सब्र, यानी हराम करदा चीजों को छोड़ देना, नाफरमानी को छोड़ देना, लज्जतों वाली चीजें, अगर इसमें हराम कामों में और नाफरमानी वाले कामों में लज्जतें हैं, लेकिन अपनी लज्जतें कुर्बान कर देना। और आर्जी फायदे, ऐसे काम कि जिनकी वजह से आर्जी फायदे हैं, असल में नुकसान है बंदे का, वो आर्जी फायदों के नुकसान पर सब्र। ठीक है जी, आर्जी फायदे देखता है बंदा, लेकिन आगे फिर उसके नुकसान होते हैं, तो उस पर बंदा सब्र करता है। दूसरा है अहकाम इलाही के बजा लाने में जो मुशक्कतें और जो तकलीफें आती हैं, उन पर सब्र। ये दो सब्र की दो किस्में, हराम कामों को छोड़ने पर सब्र, नाफरमानी को छोड़ने पर सब्र, ये भी सब्र है। बंदा बहुत सब्र करके ये काम करता है कि मैंने ये काम नहीं करना। सब्र का मतलब होता है, लफ्जी मतलब होता है अपने आप को रोक के रखना, अपने आप को रोक लेना किसी काम के ऊपर। मैंने ये काम नहीं करना, अपने आप को रोक लेना। मैंने ये काम करना है, तो उस पर भी अपने आप को रोक लेना, भी जो मर्जी हो जाए, मैंने ये अल्लाह ताला के हुक्म को मानना है। दूसरा है अहकाम इलाही के बजा लाने में जो मुशक्कतें और तकलीफें आती हैं, उन पर सब्र और बर्दाश्त करना, यानी अल्लाह ताला की पसंदीदा बातों को बजा लाना और नापसंदीदा बातों से बचना। अल्लाह ताला की पसंदीदा बातों को बचा लाना और नापसंदीदा बातों से बचना, इसको कहते हैं सब्र। आगे फरमाया, वला तकुलू लिमन युक़तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउम वलाकिन ला तशउरून। वला तकुलू, और ना तुम कहो, लिमन युक़तलु, जो कत्ल किए जाए, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह ताला के रास्ते में, अमवात, मुर्दा, उन्हें मुर्दा ना कहो, बल अहयाउम, बल्कि वो जिंदा है, वलाकिन ला तशउरून, लेकिन तुम शऊर नहीं रखते। उनकी जिंदगी के हवाले से तुम्हें शऊर नहीं है, तुम्हें इल्म नहीं है कि उनकी जिंदगी कैसी है, लेकिन बस वो जिंदा है। वो कैसे जिंदा है, इनका तुम्हें इल्म नहीं है, तुमने उनको मुर्दा नहीं कहे। तो यहाँ अल्लाह ताला ने पहले जो है इस्तानत, ठीक है जी, यानी मदद तलब करने की सब्र के साथ, और सब्र और जंग के अंदर भी सब्र है, नमाज है, इसके साथ अल्लाह ताला की मदद मांगनी, और जंग के अंदर अल्लाह की मदद की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। इस वजह से अल्लाह ताला इस आयत को लेके आए हैं कि जंग है, और जंग के अंदर इस्तानत, अल्लाह ताला की मदद की बहुत जरूरत होती है। जंग के अंदर सब्र भी होता है, जंग के अंदर नमाज भी होती है, सब्र भी करो, नमाज भी पढ़ो, अल्लाह ताला की मदद आएगी। और फिर जो अल्लाह ताला के रास्ते में शहीद हो जाते हैं, वो उनको तुम मुर्दा ना कहो, इतनी फजीलत है कि उनको तुमने मुर्दा नहीं कहना। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक़सिन मिनल अमवाल, फिर सब्र, पहले भी सब्र, फिर दरमियान में जंग का जिक्र, और फिर आगे अल्लाह ताला ने आजमाइश का बताया है, और उसके बाद कहा फिर सब्र। वला नबलुवन्नकुम, जरूर हम आजमाएंगे तुमको, बिशैइन, कुछ, थोड़ा सा, यानी क्या, मिनल खौफ, खौफ, थोड़े से खौफ से, वल जू, थोड़ी सी भूख से। शई का मतलब होता है कुछ, थोड़ा सा, थोड़े से भूख से, थोड़ी से खौफ से, और थोड़ी सी भूख से, वनक़सिम, और कमी, मिनल अमवाल, माल की जमा है अमवाल, अनफुस, नफ्स की जमा है अनफुस, समरातुन की जमा है समरात, माल की जमा अमवाल, नफ्स की जमा अनफुस, समरा की जमा है समरात।
वनक्स और कमी मिनल अमवाल मालों की कमी से, वल अनफुस जानों की कमी से, व समरात और फलों की कमी से हम आजमाएंगे। हम तुमको जरूर आजमाएंगे, कुछ खौफ से, भूख से, माल जान और फलों की कमी से। वबश्शिर साबिरीन, और ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशिर खुशखबरी दे दीजिए साबिरीन सब्र करने वालों। फेल अमर है, बशिर बशरा युबशिर से बशिर फेल अमर है, खुशखबरी दे दें सब्र करने वालों को। अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा, वो लोग कि जब पहुंचती है उनको मुसीबत, अल्लज़ीना वो सब्र करने वाले हैं, जब उनको मुसीबत पहुंचती है तो वो क्या कहते हैं, कालू तो वो कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं, व इन्ना इलैहि राजिऊन, और बेशक हमें उसी की तरफ लौट कर जाना है। उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा, उलाइका यही वो लोग हैं, अलैहिम उन पर, अलैहिम अला का मतलब है पर, अलैहिम उन पर, सलवातुर रहमतें हैं, मिर रब्बिहिम, यहाँ सलावात का मतलब है कि अल्लाह ताला की तरफ से उन पर जो है वो नेमतें हैं, आसाइशें हैं, सलावात। और यहाँ रहमत के माना में भी ये सलावात है, लेकिन आगे वह रहमत और रहमत हैं। वह उलाइका हुमुल मुहतदून, और यही लोग हिदायत वाले हैं। यानी अल्लाह ताला ने आगे इनामात जिक्र कर दिए हैं, अल्लाह ताला ने सब्र करने वालों को खुशखबरियां दे दी हैं, आगे इनामात भी जिक्र कर दिए। इन्हीं के ऊपर अल्लाह ताला की जो है वो नेमतें हैं, अल्लाह ताला की रहमतें हैं इनके ऊपर, अल्लाह ताला की तरफ से आसानियां हैं इन पर, और यही लोग हिदायत वाले हैं। हिदायत वाले का भी जो टाइटल अल्लाह ताला ने, हिदायत याफ्ता होने का टाइटल भी अल्लाह ताला ने दे दिया है। इस इन आयात में जो है, जो 2-3 आयात, इनमें सब्र करने वालों के लिए खुशखबरियां हैं। हदीस में नुकसान के वक्त इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन के साथ साथ अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती व अखलिफ ली खैरा मिनहा पढ़ने की तलकीन की गई है, मुस्लिम शरीफ की 918 नंबर हदीस। तो हदीस शरीफ में ये पढ़ने का हुक्म है कि अगर कोई आजमाइश आती है तो रोना पीटना चीखना वावेला करना नहीं चाहिए, बल्कि कहना चाहिए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती व अखलिफ ली खैरा मिनहा, अल्लाह ताला जो है मेरी इस मुसीबत से मुझे नजात देगा और मुझे इसका बेहतर बदला देगा, नेमुल बदल अता करेगा। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना सफ़ा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, बेशक सफ़ा और मरवा ये अल्लाह की निशानियों में से है। फमन हज्जल बैता अभी तमरा, जो बैतुल्लाह का हज करे, फमन जो हज हज करे बैतुल्लाह का, अभी तमरा या उम्रा करे, फला जुनाहा नहीं है गुनाह अलैहि उस पर, अय्यत तवाफ़ा बिहिमा, ये कि वो तवाफ करे इन दोनों का, वमन ततव्वा खैरन, वमन ततव्वा जो खुशी से करे, ततव्वा खुशी से करे, खैरन कोई नेकी, फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, बेशक अल्लाह ताला कदरदान है, शाकिर कदरदान है, अलीम जानने वाले हैं, बेशक अल्लाह ताला कदरदान और जानने वाले हैं। शायर ये शायरा की जमा है, शायर ये शायरा की जमा है, जिसका मतलब है निशानी, निशानी। सफ़ा मरवा काबा के करीब दो छोटी पहाड़ियों के नाम है, सफ़ा मरवा काबा के करीब दो छोटी पहाड़ियों के नाम है, इनके दरमियान साई करना यानी दौड़ना ये मनासिक हज में शामिल है। ज़माना जाहलियत में मुशरिकीन ने दो बुत इन पहाड़ियों पर नस्ब कर दिए थे, दो बुत ज़माना जाहलियत में मुशरिकीन ने इन पहाड़ियों पर नस्ब कर दिए थे। एक का नाम असाफ और दूसरे का नाम नाइला था, एक का नाम असाफ और दूसरे का नाम नाइला, नाइला, असाफ हमजा सीन अलिफ फा, और दूसरे का नाम नाइला। बाज़ मुशरिकीन इन बुतों को इस्तेलाम करते और उनको बोसा देते थे। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम सफ़ा और मरवा की साई को ज़माना जाहलियत का काम समझते थे, कि ये कोई सफ़ा मरवा की साई जो है वो जाहलियत का कोई काम होगा, क्योंकि अभी तो इस्लाम का नहीं पता था। इस्लाम के आने के बाद हम साई से रुक गए, कि हमने समझा शायद ये जाहलियत का कोई काम है, तो हम जो है वो साई करने से रुक गए, और उस पर यह आयत नाजिल हो गई। सही बुखारी की 4496 नंबर ये रिवायत है। अरब के बाज़ कबाइल अज़द और गसान, बाज़ कबाइल जिनमें अज़द है, कबीला अज़द है और गसान है, ये मनातुत तागिया, मनातुत तागिया बुत की पूजा करते थे। मनातुत तागिया मीम नून अलिफ और गोलता, अत्वागिया, अत्वागिया त्वा अलिफ गैन या और गोलता, मनातुत तागिया बुत का की पूजा करते।
یہ بت انہوں نے مشلل میم شین لام لام مشلل پہاڑی پر نصب کر رکھا تھا. یہ اس کا نام لے کر لبیک اللہم لبیک کہتے اور طواف کرتے. مکہ میں پہنچ کر صفا مروہ کی سعی کو گناہ سمجھتے تھے. یہ بھی مسلمان ہونے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب انہوں نے پوچھا کہ اب یہ صفا مروہ کی سعی کیا ہے, تو اس وقت بھی یہ آیت نازل ہوئی. یہ بھی جو ہے مفسرین نے لکھا ہے. اور یہ جو ہے یہ بھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے یہ پوچھا کہ یہ کیا ہے, تو اس پر بھی آیت نازل ہوئی. اور یہ بھی صحیح بخاری کی 1643 نمبر 1643 نمبر یہ روایت. پہلی روایت 4496 اور دوسری روایت 1643 بخاری شریف. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی ہے کہ یہ صفا مروہ یہ جاہلیت کے کام نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے. تو جو بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے اس پر گناہ نہیں ہے کہ وہ ان دونوں کا طواف کرے, وہ اس کا طواف کرے یعنی سعی کرے. ٹھیک ہے, یہاں طواف کرے اس کی سعی کرے. ومن تطوع جو خوشی سے کرے کوئی نیکی کا کام, بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قدردان ہے اور جاننے والا ہے. ان الذین, آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین یکتمون ما انزلنا, بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں ما انزلنا جو ہم نے نازل کیا من البینات واضح نشانیوں میں سے جو ہم نے نازل کیا اس کو چھپاتے ہیں. والہدا, اور ہدایت کو چھپاتے ہیں. والہدا, اور ہدایت کو چھپاتے ہیں, ہدایت کی باتوں کو چھپاتے ہیں, رہنمائی کی باتوں کو. کس کے بعد؟ من بعد, اس کے بعد ما بیناہ للناس, جو ہم نے واضح کر دیا اس کو للناس لوگوں کے لیے, فی الکتاب کتاب میں ہم نے وہ دلائل وہ ہدایت کی چیزیں جو ہم نے واضح کر دی ہیں کتاب کے اندر لوگوں کے لیے, اس کو چھپاتے ہیں. اولئک, وہی لوگ, یلعنہم اللہ, ان پر لعنت کرتا ہے اللہ تعالیٰ, ویلعنہم, اور ان پر لعنت کرتے ہیں اللاعنون, لعنت کرنے والے بھی ان پر لعنت کرتے ہیں. الا الذین تابوا, مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی, واصلحوا, اور انہوں نے اپنی اصلاح کر لی, وبینوا, الا الذین تابوا, مگر وہ لوگ. یہ پچھلی آیت کے اندر ہی اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ جو لوگ چھپاتے ہیں جو ہم نے نازل کیا, وہ واضح نشانیاں جو ہم نے نازل کی وہ, اور اسی طرح جو ہم نے واضح نشانیاں نازل کی اور ہدایت کی جو چیزیں نازل کی ان کو چھپاتے ہیں. ما بینا, جو ہم نے واضح کر دیا للناس لوگوں کے لیے فی الکتاب کتاب میں, یہی وہ لوگ ہیں ان پر اللہ تعالیٰ لعنت کرتے ہیں اور ان پر لعنت کرنے والے بھی لعنت کرتے ہیں. آگے فرمایا ہے مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی, واصلحوا, اور اصلاح کر لی, وبینوا, اور انہوں نے بیان کر دیا, یعنی کہ واضح بیان کر دیا, کھول کر بیان کر دیا, انہوں نے چھپایا نہیں, انہوں نے روکا نہیں, انہوں نے حق بات کو نہیں چھپایا. فاولئک اتوب علیہم, بس یہی وہ لوگ ہیں جن کی میں توبہ قبول کرتا ہوں. فاولئک, یہ وہ لوگ ہیں, اتوب علیہم, میں ان پر توبہ قبول کرتا ہوں. وانا التواب الرحیم, اور بے شک, اور وانا, اور میں, بے شک مانا نہیں ہے یہاں, وانا, اور میں, التواب, توبہ قبول کرنے والا, رحم کرنے والا. تو ان آیات کے اندر بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی لعنت کرنے سے مراد ملعون شخص کو اپنی رحمت سے دور کرنا ہے, اور دوسرے تمام لعنت کرنے والوں سے مراد اس ملعون کو, اس آدمی کو اللہ کی رحمت سے دور کرنے کی دعا ہے. اور لعنت کرنے والوں سے مراد کہ لعنت کرنے والے کون ہیں, ان میں تمام مومن جن و انس اور فرشتے ہیں. تفسیر طبری کے اندر یہ بات موجود ہے کہ تمام کے تمام فرشتے, جن و انس, مومن جن و انس, یہ سارے کے سارے لعنت کرتے ہیں. یہاں الکتاب سے مراد تورات اور للناس سے مراد یہودی علماء ہے. الکتاب سے مراد اس آیت کے اندر آیت نمبر 159 میں کتاب سے مراد تورات, اور للناس جو ہم نے واضح کر دیا اس کو للناس ہی لوگوں کے لیے, یعنی یہود کے علماء, یہودی علماء کے لیے, فی الکتاب یعنی تورات میں جو ہم نے واضح کر دیا اس کو چھپاتے ہیں. اور اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جنہوں نے توبہ کر لی, اصلاح کر لی, یعنی کہ جو مسلمان ہو گئے بعد میں, جیسے میں نے عبداللہ بن سلام, تمیم داری اور صہیب کا بتایا ہے, تو یہ بعد میں مسلمان ہو گئے اور اصلاح کر لی اور انہوں نے کھول کر بیان کر دیا, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں بھی ان پر جو ہے نا وہ توبہ قبول کرتا ہوں. اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا
اور وہ کفر کی حالت میں مرے ہیں، وہ ماتو اور وہ فوت ہوئے، وہ ہم کفار اور وہ کفر کرنے والے، یعنی کہ کافر ہے، کفر کیا اور کفر کی حالت میں مرے ہیں، اولئک علیہم یہی وہ لوگ ہیں ان پر لعنت اللہ اللہ کی لعنت ہے، والملائکتی اور فرشتوں کی، والناس اجمعین اور تمام لوگوں کی لعنت ہے، خالدین فیہا ہمیشہ رہیں گے اس میں، لا یخفف عنہم العذاب نہیں ہلکا کیا جائے گا ان سے عذاب کو، ولا ہم ینظرون اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ مہلت دیا جانا، ڈھیل دیے جانا، ینظرون فعل مضارع مجہول ہے، لا یخفف نہیں ہلکا کیا جائے گا، یہ بھی خفف یخفف سے مضارع مجہول ہے، منفی ہے، لا یخفف مضارع منفی مجہول ہے، لا یخفف نہیں ہلکا کیا جائے گا ان سے عذاب، ولا هم ینظرون اور نہ وہ ڈھیل دیے جائیں گے، یعنی کہ سخت عذاب ہوگا، وَإِلَٰهُكُمْ اور تمہارا الہ، الہ واحد یہ ایک ہی الہ ہے، لا الہ نہیں کوئی الہ الا ہوا مگر وہی، الرحمن ہے الرحیم ہے بہت بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا، بہت زیادہ مہربان اور بہت زیادہ رحم کرنے والا، یہ تمہارا ایک ہی الہ ہے، ایک سے زیادہ نہیں ہے، جیسے دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر اس کائنات میں کوئی اور الہ بھی ہوتا تو یہ سارا کائنات کا نظام جو ہے وہ درم برم ہو جاتا، تو یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کا اعلان کیا ہے کہ تمہارا الہ ایک الہ ہے، ایک معبود ہے، ایک رب ہے، ایک خدا ہے، نہیں کوئی الہ مگر وہی رحمان ہے اور رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔